अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसे कि आप जानते हैं कि हम जो है तो हमारा जो चैनल है आओ कुरान समझे, उस पर सूरह बकरा जो है सूरह नंबर 2 उसकी हर वीडियो में चंद आयतें और उनका तर्जुमा समझने की कोशिश कर रहे हैं। और जैसे कि आप जानते हैं कि पिछला जो वीडियो था उसमें हमने जो आयत नंबर 91, 92 और 93 जो है तो उसका तर्जुमा, तफसीर और उसको समझने की कोशिश की थी। उसमें हमने ये देखा था आयत नंबर 91 में कि हक़ को पहचान कर भी रद्द कर देना ये सबसे बड़ा फितना है। फिर आयत नंबर 92 जो है वो हमें बताती है कि जैसे मूसा अलैहि सलाम के मानने वालों ने जो गाय है उसको बछड़ा बना लिया था, या माफ़ करना, बछड़ा जो है उसको माबूद बना लिया था और उसकी परस्ती शुरू कर दी थी। तो उसी तरह से आज के जदीद दौर का जो बछड़ा है वो है माल की इबादत है, शोहरत की इबादत है, या फिर नफ्स की इबादत है। और आयत नंबर 93 जो है वो हमें सिखाती है कि हम सुनते तो है लेकिन हम कुरान पर अमल नहीं करते। मतलब जो समीना और अताना जो हमने देखा था कि हमने सुना और हमने इताअत की, तो वो हम आज नहीं करते हैं। तो हमको मुकम्मिल क्या करना है कि सुनना भी है और उसकी पैरवी भी करना है, पूरी तरह से मुकम्मिल पैरवी करना है। ऐसा नहीं कि कुछ आयतों को हम मान लेते हैं और कुछ को छोड़ देते हैं। तो ये पैगाम हमें आयत नंबर 93 से मिलता है। अब हमको आज जो है हमारा वीडियो, उसमें अगली जो आयतें हैं आयत नंबर 94, 95 और 96 देखना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो आयत नंबर 94 है, तो उसका उर्दू तर्जुमा ये है कि कह दीजिए, मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है कि आप कह दीजिए, अगर अल्लाह के नज़दीक आखिरत का घर सिर्फ तुम ही के लिए है। तुम ही के लिए मतलब यहाँ पर खिताब जो है वो बनी इसराइल से हो रहा है, क्योंकि वो लोग जो है वो ये कहा करते थे कि जन्नत जो है वो सिर्फ हम लोगों के लिए है, यानी जो यहूदी लोग हैं उनके लिए। और वो ये कहते थे कि बाकी जितनी भी कौमें हैं वो जहन्नम में जाने वाली है। तो उन्हें कहा गया है कि अगर अल्लाह के नज़दीक आखिरत का घर सिर्फ तुम ही के लिए है, दूसरों के लिए नहीं, तो अगर तुम सच्चे हो तो मौत की तमन्ना करो। अब इस आयत की तशरीह और तफसीर यह है कि ये आयत यहूद की इस दावे को चैलेंज करती है कि हम अल्लाह के ख़ास और महबूब बंदे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर वाकई तुम्हें यकीन है कि जन्नत सिर्फ तुम्हारे लिए है तो फिर मौत से क्यों डरते हो। अब इस आयत नंबर 94 से मुताल्लिक़ जो हदीस नबी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अक्लमंद वो है जो अपने नफ्स को काबू में रखे और मौत के बाद की तैयारी करे। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस का मफ़हूम है। यहूद दुनिया से बेहद मोहब्बत रखते थे, इसलिए मौत की तमन्ना न कर सके। अब इस आयत से मुतालिक सहाबा की ज़िंदगी से जो वाक़या हमें मिलता है कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते थे, अगर हिसाब ना होता तो मैं मौत को महबूब रखता। ये इसलिए कि सहाबा को अपने अमल पर यकीन था। अब इस आयत को अगर हम आज के दौर से जोड़ने की कोशिश करें तो हमें ये देखने मिलता है कि आज भी बहुत से लोग सिर्फ ज़बानी ईमान का दावा करते हैं, मगर मौत से घबराते हैं, हिसाब किताब से घबराते हैं और आखिरत से भी घबराते हैं। यह आयत हमें खुद एहतिसाबी सिखाती है कि हमको अपने आप का एहतिसाब करना चाहिए, या अपने आप का, अपने नफ्स का और अपने अमालों का जायज़ा लेना चाहिए। अब अगली जो आयत है आयत नंबर 95, तो ये भी कुरान करीम की तरफ से एक चैलेंज था। आयत नंबर 95 में जो अल्लाह ताला ने यहूदियों से किया था, जिसे कबूल कर लेना इनके लिए कुछ भी मुश्किल ना था। वो बाआसानी कम से कम ज़बान से अमली अलल ऐलान मौत की तमन्ना करके दिखा सकते थे,
لیکن چونکہ وہ جانتے تھے کہ یہ خدائی چیلنج ہے، اس لیے ایسی تمنا کا اظہار انہیں فوراً خبر میں پہنچا دے گا، اس لیے کسی نے ایسی جرات نہیں کی۔ اب اس آیت نمبر 95 کا جو ترجمہ ہے وہ یہ ہے، اور وہ اپنے کرتوتوں کی وجہ سے کبھی بھی موت کی تمنا نہ کریں گے، اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے۔ اب اس کی تشریح یہ ہے کہ ان کے اعمال جو ہے، پہلا تو نافرمانی، جیسے ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں کہ اللہ نے ان پر بہت سارے انعامات کیے تھے، لیکن انہوں نے ہر بار اللہ کی نافرمانی، ناشکری کی، گھمنڈ، تکبر دکھایا۔ دوسرا ہے کہ یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ جو تورات تھا اس میں جو حکم تھے اس میں رد و بدل کرتے تھے، تحریف کرتے تھے۔ اور تیسرا ہے کہ دنیا پرستی، مطلب دنیا کو حد سے زیادہ چاہنا یا محبت رکھنا۔ انہیں معلوم تھا کہ آخرت میں جواب دینا پڑے گا، اس لیے موت سے بھاگتے تھے۔ اب اس آیت سے متعلق جو حدیث نبوی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے۔ یہ حدیث مسلم شریف نے نقل کی ہے۔ جو دنیا کو سب کچھ سمجھ لے وہ موت سے بہت ڈرتا ہے۔ اب اس آیت سے متعلق جو صحابہ کا واقعہ ہے، حضرت بلال جب وفات کے قریب تھے تو فرمایا، کل میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کروں گا۔ یہ یقین صرف سچے ایمان سے آتا ہے۔ اب اس آیت کو اگر ہم آج کے دور سے اگر جوڑنے کی کوشش کریں تو گناہوں میں ڈوبا انسان موت کو بھولنا چاہتا ہے، توبہ سے بھاگتا ہے۔ یہ آیت ہمیں عمل درست کرنے کی دعوت دیتی ہے۔ اب اگر ہم آیت نمبر جو اگلی ہے 96 اگر دیکھیں تو اس کا ترجمہ ہے کہ اب انہیں زندگی کا سب سے زیادہ حریص، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا اللہ نے وحی کے ذریعے کہ آپ ان یہودیوں کو یا بنی اسرائیل کو زندگی کا سب سے زیادہ حریص پائیں گے۔ مشرکوں سے بھی زیادہ وہ لوگ زندگی کی ہرس کرتے تھے، چاہ رکھتے تھے اور محبت رکھتے تھے۔ ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ اسے 1000 سال عمر مل جائے، مگر اتنی عمر بھی اسے عذاب سے، مطلب اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتا، اور اللہ ان کے عمل کو دیکھ رہا ہے۔ اب اگر ہم دیکھیں اس آیت کی تشریح، یہ صرف یہود نہیں بلکہ ہر دنیا پرست انسان کی تصویر ہے۔ لمبی عمر کی خواہش پہلا، اور دوسرا مگر آخرت کی تیاری کچھ بھی نہیں۔ اب اس آیت سے متعلق جو حدیث نبوی ہے جو بخاری شریف نے نقل کی ہے، بوڑھا ہو جانا ہے ابن آدم، مطلب بوڑھا ہو جاتا ہے ابن آدم، مگر 2 چیزیں جوان رہتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلا مال کی ہرس، اور دوسرا لمبی عمر کی خواہش۔ اب اس آیت سے متعلق صحابہ کرام کا جو واقعہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، دنیا جا رہی ہے اور آخرت آ رہی ہے، تم آخرت کے پیچھے دوڑو، دنیا کے پیچھے نہیں۔ اب اس آیت کو اگر ہم آج کے دور سے جوڑنے کی کوشش کریں تو آج جو ہماری
हेल्थ है, इंश्योरेंस है, लंबी ज़िंदगी की फ़िक्र हमें बहुत ज़्यादा है और हम मौत को भुला बैठे। तो अगर हम आज जो है अगर हम देखें तो हेल्थ इंश्योरेंस, लंबी ज़िंदगी की तो फ़िक्र है हमें, लेकिन नमाज, कुरान, तौबा की फ़िक्र कम है। ये आयत हमें ज़िंदगी के मकसद की याद दिलाती है, यानी ज़िंदगी का जो असल मकसद है उसकी याद दिलाती है। उसके बाद हमें आयत नंबर जो अगली है, आखिरी आज की वीडियो की 97, तो उसमें ये पता चलता है कि बाज़ यहूदियों ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था कि आपके पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम वही लाते हैं, वो चूँकि हमारे लिए बड़े सख्त अहकाम लाया करते थे, ऐसा यहूदियों का मानना था, इसलिए हम इन्हें अपना दुश्मन समझते हैं। और वो कहते थे कि अगर कोई और फरिश्ता वही ला रहा हो तो हम इस आपके दावत और दीन के बारे में कुछ गौर कर सकते थे। यह आयत इसके जवाब में नाजिल हुई है, और जवाब का हासिल ये है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम तो महज पैगाम पहुंचाने वाले हैं, जो कुछ लाते हैं अल्लाह के हुक्म से लाते हैं, लिहाजा न इनसे दुश्मनी की कोई माकूल वजह है और न इसकी वजह से अल्लाह के कलाम को रद्द करने का कोई मायने है। अब अगर हम देखें आयत नंबर 97 को तर्जुमा, कह दीजिए जो कोई जिब्राइल सलाम का दुश्मन है तो वह जान ले के जिब्राइल सलाम ही ने अल्लाह के हुक्म से ये कुरान आपके मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर नाजिल किया है, जो अपने से पहले किताबों की तस्दीक करने वाला है। मतलब जो पहली किताबें जैसे इंजील है, तौरात है, ज़बूर है, तो कुरान मजीद इसकी तस्दीक करता है कि ये सब किताबें सच्ची है और अल्लाह की तरफ से नाजिल की गई है, और ईमान वालों के लिए हिदायत और खुशखबरी है। यानी कुरान मजीद जो है वो सच्चे ईमान वालों के लिए एक हिदायत भी है और खुशखबरी भी। अब इस आयत का पस मंज़र अगर हम समझें और तशरीह और तफसीर, तो ये आयत यहूदियों के एक अजब और बहुत बड़े अजीब एतराज़ के जवाब में नाजिल हुई। उन्होंने कहा कि हम मीकाइल को मानते हैं, लेकिन जिब्राइल हमारे दुश्मन हैं क्योंकि वो जंग और सख्त अहकाम लाते हैं। तो अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमा दिया कि जिब्राइल सलाम अल्लाह के फरिश्ते हैं, वो अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं लाते, और कुरान जो है वो अल्लाह के हुक्म से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर नाजिल हुआ, लिहाजा जिब्राइल अलैहिस्सलाम से दुश्मनी दरअसल अल्लाह से दुश्मनी है। अब इस आयत से मुतालिक हदीस नबी है कि आपने फरमाया, जो शख्स अल्लाह, इसके फरिश्तों, इसके रसूलों, जिब्राइल और मीकाइल का दुश्मन हो तो अल्लाह इससे काफिरों का दुश्मन है। ये हदीस जो है मुस्लिम और बुखारी में जो नकल की गई है उसका मफ़हूम है। यही मजमून अगली आयत जो है 98 उसमें भी आया है। अब इस आयत से मुतालिक जो सहाबा कराम की ज़िंदगी से वाक़या हमें मिलता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम जो है, जो पहले यहूदी आलिम थे, उन्होंने इस्लाम कबूल करने के बाद उन्हें ये समझ में आया कि जिब्राइल सलाम वही के अमीन है और कुरान जो है वो सरासर हिदायत और रहमत है। क्योंकि वो लोग कहा करते थे कि हम जिब्राइल सलाम को इसलिए नापसंद करते थे कि वह हक़ लेकर आते थे और हक़ हमारे नफ्स पर भारी था। ऐसा यहूदी जो आलिम थे पहले, हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम बाद में इस्लाम ले आए थे, तो उनका ये मानना, उनका ये कहना था कि हम लोग जिब्राइल सलाम को इसलिए नापसंद करते थे कि वो हक़ लेकर आए थे और हक़ हमारे नफ्स पर बड़ा भारी गुजरता था।
اس آیت کے اہم نکات یہ ہے کہ قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر نازل ہوا، زبان پر یا کان پر نہیں. اور قرآن جو ہے وہ پچھلی آسمانی جو کتابیں ہیں، انجیل ہے، زبور ہے، تورات ہے، ان کتابوں کی تصدیق کرتا ہے. ایمان والوں کے لیے ہدایت ہے اور خوشخبری ہے. اور یہ صرف کتاب نہیں ہے بلکہ زندگی کا نظام ہے. اب اگر ہم اس آیت کو آج کے دور سے جوڑنے کی کوشش کریں تو یہ پیغام کو جوڑ کر پیغام لانے والے پر اعتراض کرتے ہیں. مطلب یہ جو لوگ تھے، یا آج بھی ہم اگر دیکھیں تو ہم پیغام جو اللہ کی طرف سے کوئی ہمیں پہنچاتا ہے تو اس کو ہم چھوڑ کر پیغام کس نے لایا ہے یا لانے والا کیسا ہے اس کے اوپر اعتراض کرتے ہیں. پھر قرآن کے احکامات کو سخت کہہ کر رد کرتے ہیں، جن پر عمل کرنا ہمارے لیے دشوار ہوتا ہے یا جس کے لیے ہمیں کچھ قربانیاں دینی پڑے، ایسے پیغام. پھر اپنی خواہشات کے خلاف بات ہو تو دین کو مشکل سمجھتے ہیں. تو یہ آیت ہمیں سمجھاتی ہے کہ مسئلہ دین میں نہیں، ہمارے رویے میں ہوتا ہے. جو دل کھول کر قرآن کو قبول کرے، اس کے لیے یہ قرآن ہدایت ہے، سکون بھی ہے اور کامیابی کی خوشخبری بھی ہے. اب آج کا پیغام، اللہ کے پیغام کو دل سے قبول کرو. وہی لانے والے فرشتے اور رسول سب اللہ کے تابع ہے. قرآن سے دشمنی دراصل اپنی آخرت سے دشمنی ہے. اور قرآن جو ہے وہ صرف پڑھنے کی نہیں، ماننے اور جینے کی کتاب ہے. تو خلاصہ پیغام جو ہے آج کے لیے وہ یہ ہے کہ صرف دعویٰ نہیں کافی نہیں ہے، عمل ہی اصل معیار ہے. اور موت سے ڈرنے کے بجائے موت کی تیاری ضروری ہے. اور اصل کامیابی لمبی زندگی نہیں بلکہ اصل کامیابی جو ہے وہ نیک زندگی ہے. اب ہم دیکھ لیتے ہیں، اس میں کچھ الفاظ آئے ہیں جو ہم اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، کہ ایسے کچھ الفاظ ہیں قرآن مجید میں جو بار بار ہر جگہ پر ریپیٹ ہوئے ہیں. جیسے کہ اب یہ خل، یہ ہم اس سے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں کہ یہ جو ہم نے ایک فعل دیکھا تھا اس کے اوپر پورا ویڈیو دیکھا تھا، خالہ یا خلو، تو اس سے بنا ہے. اور یہ امر ہے، آرڈر ہے، حاضر کا صیغہ ہے، واحد مذکر کا. تو یہاں پر اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا ہے کہ آپ کہہ دیجئے. ان مطلب ہم دیکھ چکے ہیں، ان مطلب اگر. کانت یہ جو ہے فعل ہے، کانا جو فعل ماضی میں لگایا جاتا ہے، اور یہ کانت جو ہے وہ چوتھے نمبر کا ماضی کا صیغہ ہے، مطلب واحد مؤنث غائب کا. اگر ہے لکم، ل مطلب لیے اور کم مطلب تمہارے. تو اللہ نے کہا آپ فرما دیجئے اگر تمہارے لیے آخرت کا گھر جو ہے اللہ کے پاس وہ خالص تمہارے لیے ہے، یعنی جنت. الدار بولے تو یہ گھر، اور الآخرہ آخرت. عند اللہ، عند مطلب ہم دیکھ چکے پاس، اللہ کے پاس. اور خالصتاً یہ یعنی خاص طور پر، یعنی مخصوص. اور باقی دوسرے جو قومیں ہیں، اگر ایسا تم لوگوں کا ماننا ہے کہ ان کے لیے نہیں ہے جنت، مین مطلب سے یہ حرف جر ہے، ہم دیکھ چکے ہیں. دونی مطلب سوائے، اور الناس مطلب دوسرے لوگ. فتمنوا، مطلب پھر یا تو، تمنوا مطلب یہاں پر ان کو کہا گیا ہے کہ اگر تمہارا عقیدہ اس طرح سے ہے کہ جنت صرف ہمارے لیے ہے، یعنی بنی اسرائیل کو فرمایا گیا ہے اور باقی دوسرے لوگوں کے لیے نہیں، تو پھر تم موت کی تمنا تو کرو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. تمنا، تو تمنا کرو یا آرزو کرو موت کی.
इन मतलब अगर कुन तुम हो, तुम मतलब ये तुम, और कुन हो सादिकीन मतलब सच्चे। फिर आगे कहा गया वह मतलब और, लन मतलब हरगिज नहीं। मतलब अल्लाह ने फिर आगे फरमा भी दिया कि वो तुम लोग हरगिज मौत की तमन्ना नहीं करोगे। क्यों? क्योंकि जो कुछ अमल तुमने आगे भेजे है जिंदगी में, तो वो तुम्हें पता है, और अल्लाह जो है वो जालिमों को खूब जानता है। इस तरह से अल्लाह ने यहाँ पर फरमाया। तो यतमन्ना हु मतलब ये मौत की तरफ इशारा है, यानी हरगिज तुम तमन्ना नहीं करोगे, वो लोग तमन्ना नहीं करेंगे उसकी मतलब मौत की, अबदन कभी भी। बीमा उसका सबब क्या है? खद्दमत मतलब ये खाफ दाल और मीम जो है इसका 3 हरफी मादा है माजी का। खद्दमत ये चौथे नंबर का सेगा है माजी का, मतलब वाहिद मुअन्नस गायब। खद्दमत मतलब आगे भेजा, ऐदीहिम मतलब इनके हाथों ने, उनके हाथों ने मतलब बनी इसराइल। वह मतलब और अल्लाह जो है वो अलीम मतलब खूब जानने वाला है, सब कुछ जानने वाला है। बिज़ालिमीन जालिमों को, मतलब बनी इसराइल। वह मतलब और, ल मतलब ज़रूर, ये अलबत्ता, तजीदन न हो। अब ये बना है इसका 3 हरफी मादा जो है माजी का, वो होगा वाव जीम और दाल, वजदा, और उसका मुजारे होगा यजीदू। तो अब वजदा अगर हम देखें तो इसकी गर्दान जो है, यानी कोई चीज़ को पाना, या हाँ पाना बोल सकते हैं हम। तो वजदा मतलब क्या होगा? ये वाहिद मुज़क्कर गायब के लिए होगा, पाया उसे एक मर्द ने किसी बात को, किसी चीज़ को। फिर वजदा मतलब ये तस्निया मुज़क्कर गायब होगा, पाया किसी बात को, किसी चीज़ को 2 मर्दों में। और वजदू मतलब पाया किसी बात को, किसी चीज़ को उन सब मर्दों ने, मतलब मुज़क्कर जमा गायब का सिगा है। फिर आगे हमको बताया अगले 3 जो है मुअन्नस के सिगे होंगे, वाहिद तस्निया जमा। वजदत एक मुअन्नस के लिए, फिर वजदता दो के लिए, और वजदना मतलब 2 से ज़्यादा गायब मुअन्नस के लिए। फिर शुरू होते हैं हाजिर के 6 सिगे, 3 मुज़क्कर के होंगे वाहिद तस्निया जमा, और 3 मुअन्नस के होंगे। वजदता मतलब तूने पाया, हम बोल सकते हैं एक मर्द को या मुज़क्कर को। वजदतुमा मतलब दो जो मुज़क्कर है, तस्निया मतलब। और वजदतुम मतलब जमा हाजिर मुज़क्कर। फिर मुअन्नस हाजिर वाहिद होगा वजदती, एक मुअन्नस हाजिर के लिए। वजदतुमा मतलब 2 मुअन्नस हाजिर, और वजदतुन्ना मतलब जमा मुअन्नस हाजिर के लिए। और आखिरी मुतकल्लिम की जो 2 सिगे उसमें से वाहिद होगा वजदतु मतलब मैंने पाया किसी बात को, किसी चीज़ को। और वजदना मतलब हमने पाया किसी चीज़ को या किसी बात को। ये होगा तस्निया या जमा मुतकल्लिम। और उसका जो है मुजारे होगा यजीदू, मतलब वो एक मर्द किसी चीज़ को पा रहा है या पाएगा। फिर यजीदान है 2 मुज़क्कर मर्दों के लिए, गायब के लिए। और यजीदूना मतलब जमा मुज़क्कर गायब के लिए। फिर तजीदू मतलब एक मुअन्नस गायब के लिए, तजीदान है मतलब 2 मुअन्नस गायब के लिए। और यजिदना मतलब जमा मुअन्नस गायब के लिए। फिर यजीदू माफ़ करना, तजीदू मतलब एक हाजिर जो है मुज़क्कर के लिए, मतलब तू एक मर्द किसी चीज़ को पा रहा है या पाएगा। तजीदूना 2 मुअन्नस माफ़ करना 2 मुज़क्कर तजीदाने। और तजीदूना मतलब ये 90 नंबर का जो है ये हाजिर मुज़क्कर जमा के लिए।
مطلب تم سب مرد کسی بات کسی چیز کو پا رہے ہو یا پاؤ گے. پھر تجیدینا یہ مؤنث حاضر ایک کے لیے واحد کے لیے. پھر تجیدانے اور یہ دو کے لیے, اور جمع مؤنث حاضر کے لیے ہوگا تجیدنا. اور پھر اس کے بعد آخری جو متکلم واحد ہے وہ ہوگا اجیدو, مطلب میں کسی بات کو پا رہا ہوں یا پاؤں گا. اور نجیدو مطلب ہم کسی چیز کسی بات کو پا رہے ہیں یا پائیں گے, اس طرح سے. ہم مطلب وہ سب, یعنی بنی اسرائیل. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ یہ جو بنی اسرائیل ہے ان کو پاؤں گے کہ یہ لوگ جو ہے تو دنیا کی زندگی کے بہت حریص ہے, مطلب بہت اس سے لگاؤ رکھتے ہیں, حد سے زیادہ اس سے محبت رکھتے ہیں. احرسا زیادہ حریص, اس میں مطلب یہ تفضیل ہے. الناس مطلب لوگ, یعنی اللہ نے یہاں پر کہا کہ جو لوگ شرک کرتے تھے اس زمانے میں, یا جو مشرک تھے, یا جو بچڑے کی پرستش کرتے تھے, اس سے بھی کہیں زیادہ وہ لوگ بھی اتنا دنیا کی محبت نہیں رکھتے تھے جتنا یہ لوگ دنیا کو محبوب رکھتے تھے. اس طرح سے یہاں پر دونوں میں کمپیئر کیا گیا کہ اللہ مطلب پر یہ جو ہے تو ہاں یہ اللہ حرف جر ہے, حیات وہ مطلب, اور من مطلب یہ پھر سے حرف جر ہے سے. الذین جو لوگ اشرکو, اب یہ اشرکو جو ہے اس کا 3 حرفی ماضی کا مادہ ہوگا شین کاف اور را, معاف کرنا شین را اور کاف, شرکا مطلب اللہ کے ساتھ عبادت میں کسی کو شریک کرنا. تو شرکا شرکو, اور اس کا جو 4 حرفی فعل ہے یہ اشرکا, اور یہ تیسرے نمبر کا 4 حرفی ماضی کا ہے مذکر جمع غائب کا اشرکو. یودو یعنی وہ کیا کرتا ہے, محبت رکھتا ہے یا چاہتا ہے بہت زیادہ. احدہم ان کا ہر ایک, ان میں کا ہر ایک شخص کہ اس کی عمر کتنی لمبی ہو, 1000 سال. اللہ نے فرمایا لو اگر مطلب کاش, یو امرو یعنی وہ عمر پائے, الفا مطلب 1000, سنتن مطلب سال. لیکن اللہ نے کہا کہ اگر اس کو 1000 سال کی عمر مل بھی جائے تو وہ 1000 سال کی عمر اسے اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتی یا دور نہیں کر سکتی. وہ مطلب, اور ماں مطلب نہیں, ہوا وہ مطلب وہ جو 1000 سال کی زندگی ہے, بی مزاحزہی, تو اس کا جو 4 حرفی مادہ ہے وہ زاحزا ہوگا, مطلب زالہا مطلب کسی چیز سے دور کرنا یا بچانا. مزاحزہی ہی من العذابی, عذاب سے اس کو دور نہیں کر سکتی 1000 سال کی زندگی. ان مطلب کہ یو امرا کہ وہ عمر دیا جائے. اور اللہ نے آگے فرمایا کہ اور اللہ بصیرم بما یعملون, مطلب اللہ دیکھنے والا ہے جو بھی وہ لوگ کرتے ہیں, مطلب ان کے اعمال. اب یہ یعملون جو ہے ہم دیکھ چکے ہیں, اس کے اوپر عین میم اور لام اس کا 3 حرفی ماضی کا مادہ ہے. عملا یعملو, تو عملا عملو عملت عملتا عملنا, اس طرح سے اس کی گردان ہوں گی. اور مضارع کی ہوں گی یعملو یعملان یعملونا, تعملو تعملان یعملنا, اس طرح سے. قل, اب یہ آخری جو آیت ہے اس میں آپ سے فرمایا گیا, آپ کہہ دیجئے من مطلب جو کوئی, کانا مطلب ہو, عدوا مطلب جو کوئی جبرائیل علیہ السلام کا دشمن ہے. اللہ نے کہا عدوا مطلب دشمن. لجبریل فإنہ پھر بے شک وہ, مطلب جو کوئی کلام وہ لے کر آتے ہیں قرآن مجید وحی کے ذریعے اللہ کی طرف سے, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کے اوپر نازل ہوتی ہے.
اور وہ اللہ نے کہا کہ وہ اللہ کے حکم سے نازل ہوتی ہے. مطلب فرشتے جو ہے کوئی بھی فعل اپنے خود سے نہیں کرنے کی صلاحیت رکھتے. جتنا اور جو کچھ حکم ان کو اللہ سے دیا جاتا ہے بس وہ اتنا ہی کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. نزلہ، اب یہ نزلہ بھی ہم دیکھ چکے ہیں 4 حرفی فعل ہے، نون زال اور لام. نزلہ ینزلو، کہ نزلہ نزلو نزلت نزلتا نزلنا، اس طرح سے. پھر ینزلو ینزلان ینزلونا، تنزلان تنزلو تنزلان ینزلنا، اس طرح سے. تو یہ اس نے یہ نازل کیا. اعلیٰ مطلب پر، قلبی کا، قلب مطلب دل کا، مطلب تیرے، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا تمہارے یا آپ کے دل پر جو کوئی کلام یا وحی نازل ہوتی ہے وہ اللہ کے حکم سے ہوتی ہے. صرف اس کو لانے والے جو ہوتے ہیں وہ جبرائیل علیہ السلام. بِإِذْنِ اللہ، مطلب اذن اللہ کے حکم سے. مصدق لما، اور یہ جو قرآن مجید ہے وہ تصدیق کرتا ہے پچھلی کتابوں کی، چاہے پھر وہ انجیل ہو، زبور ہو، تورات ہو. تصدیق کرنے والی لما، اس کی، بینا جو یدیہ، اس کے پہلے. اور یہ قرآن مجید اللہ نے کہا جو ہے سچے ایمان والوں کے لیے ہدایت بھی ہے اور بہت بڑی ایک خوشخبری بھی ہے. وہ مطلب اور ہدن، ہدایت، و اور بشرا مطلب خوشخبری. کس کے لیے؟ للمؤمنین، مطلب ایمان والوں کے لیے. تو یہ کچھ باتیں تھی جو ان آیتوں میں کہی گئی ہے. اب اس کے آگے کی جو آیتیں ہیں اور اس کا ترجمہ اور تفصیل وہ ہم اگلی ویڈیو میں دیکھیں گے. آج ہم یہاں رکیں گے. جزاک اللہ. السلام.